जरा तसव्वुर करें, रात की तारीकी, पूरा मक्का सो रहा है, गलियां सुनसान, दरवाजे बंद, मगर एक औरत जाग रही है। वो आहिस्ता आहिस्ता मक्का की गलियों में चल रही है और उसके हाथ में कांटे हैं, झाड़ियां हैं। जी हां, कांटे, नौकेले कांटे। वो कांटे उठाए हुए है और दिल में नफरत। और एक एक करके वो सारे कांटे, सारी झाड़ियां उन रास्तों पर बिछा देती है जहां से सुबह मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुजरते हैं। ये कोई आम औरत नहीं, ये कोई पागल नहीं, ये कुरैश के बड़े घराने की औरत है। और हैरत की बात यह है, ये रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुश्मन कोई अजनबी नहीं थीं। ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सगी चची थीं, अब्दुल मुतल्लिब की बहू, घर की औरत, खानदान की औरत। ये अबू लहब की बीवी थीं, उर्वा बिनते हर्ब, जिसे तारीख ने उम्मे जमील कहा। ये वो औरत थीं जिसके बारे में कुरान ने कहा हम्मालतुल हतब, यानी आग उठाने वाली, फितना फैलाने वाली। और इसका मकसद सिर्फ एक था, इस्लाम के रास्ते में तकलीफ और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमों को जख्मी करना। मगर सवाल ये है, उम्मे जमील रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इतनी दुश्मनी क्यों करती थीं? क्या ये सिर्फ नफरत थी या इसके पीछे इक़्तिदार का खौफ था? क्या वो समझती थीं कि इस्लाम फैल गया तो इसका खानदान मिट जाएगा? अल्लाह ने उम्मे जमील को कुरान में किस नाम से याद किया? और फिर इस औरत का इबरतनाक अंजाम क्या हुआ? आज की इस वीडियो में हम सिर्फ एक बदबख्त औरत के गुरूर, तकब्बुर और नफरत की कहानी नहीं सुनाएंगे। हम मक्का की उन गलियों के राज खोलेंगे जहां नफरत कांटों की शक्ल में बिछाई जाती थी। वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा और अगर वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि ये सिर्फ उम्मे जमील की कहानी नहीं, ये हर उस जुबां का अंजाम है जिसने हक के खिलाफ जवां लुबानी की, जो हक के खिलाफ जहर बन जाए। उम्मी जमील इस्लामी तारीख का वो नाम है जिसे कुरान ने सिर्फ एक औरत नहीं बल्कि एक फितने और नफरत की अलामत बनाकर पेश किया। उम्मी जमील का असल नाम अरवा बिनते हर्ब बिन उमैया था। बाज़ किताबों में उसका नाम औरा बिनते हर्ब भी लिखा गया है, मगर ज्यादा मशहूर यही है कि वो उर्वा बिनते हर्ब थी। अरब मुआशरे में औरतों को अक्सर उनकी कुनियत से पहचाना जाता था, इसीलिए वो उम्मी जमील के नाम से मारूफ हुई। लफ्ज़ अरबी में माँ के लिए इस्तेमाल होता है और जमील खूबसूरती के माना रखता है, यानी उम्मी जमील का मफहूम हुआ खूबसूरती की माँ। लेकिन तकदीर ने उस नाम को ऐसा मोड़ दिया कि ये कुनियत हुस्न की नहीं बल्कि नफरत और दुश्मनी की पहचान बन गई। उम्मी जमील का ताल्लुक कुरैश के ताकतवर और सियासी तौर पर मजबूत कबीले बनु उमैया से था। उसके वालिद हर्ब बिन उमैया मक्का के उन सरदारों में से था जिनके नाम पर कुरैश के बड़े फैसले होते थे। हर्ब बिन उमैया सिर्फ दौलत का मालिक नहीं था बल्कि कुरैश के अंदर सियासत और असर रसूख का मरकज भी था। बनु उमैया तिजारत, ताकत और सरदारी में नुमाया थे और उनके अंदर गुरूर भी इसी तरह था जैसे खून में शामिल हो। उम्मी जमील के खानदान में सबसे नुमाया नाम उसके भाई अबू सुफियान बिन हर्ब का था। वही अबू सुफियान जिसने कई बरस तक इस्लाम के खिलाफ कुरैश की क़यादत की और मुसलमानों के खिलाफ लश्कर तैयार करने में पेश पेश रहा। ये रिश्ता जाहिर करता है कि उम्मी जमील का घराना इस्लाम की मुखालिफत में सिर्फ जज्बाती नहीं बल्कि सियासी तौर पर भी सरगर्म था। उम्मे जमील ऐसे माहौल में पली बढ़ीं जहां इज्जत का मयार तकवा नहीं बल्कि कबीला था, जहां इंसान की कद्र उसके किरदार से नहीं बल्कि उसके खानदान से की जाती थी। मक्का में औरतें बज़ाहिर घरों तक महदूद समझी जाती थीं, मगर हकीकत में वो कुरैश के फैसलों पर असरअंदाज होती थीं। वो जंगों में अपने मर्दों को उभारती थी, नफरत फैलाती थी और मुखालिफिन के खिलाफ प्रोपेगेंडा करती थी। उम्मे जमील उन औरतों में सबसे ज्यादा जबानदार, तेज और चालाक औरत समझी जाती थी। फिर वक्त आया जब उसकी शादी अबू लहब से हुई। अबू लहब खानदान हाशिम से ताल्लुक रखता था और अब्दुल मुत्तलिब का बेटा था। इस शादी का मतलब यह था कि कुरैश के दो बड़े खानदानों के दरमियान एक मजबूत रिश्ता कायम हो गया। मगर यह रिश्ता मोहब्बत के लिए नहीं बल्कि बाद में दुश्मनी के लिए ज्यादा इस्तेमाल हुआ। नबूवत से पहले के ज़माने में उम्मे जमील मक्का की मुअज़्ज़ज़ औरतों में शुमार होती थी। उसके पास दौलत भी थी, जेवरात भी थे और कुरैश की औरतों की महफिलों में उसका मकाम भी बुलंद था। वो खुद को सरदार की बेटी और सरदार की बीवी समझती थी। उसके अंदाज में गुरूर था।
گفتگو میں سختی تھی اور نگاہوں میں تکبر۔ پھر وہ دن آیا جب مکہ کی فضا بدل گئی، جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان فرمایا کہ اللہ نے انہیں نبی بنا کر بھیجا ہے اور اب لوگوں کو بتوں کی عبادت چھوڑ کر صرف ایک اللہ کی عبادت کرنی ہوگی۔ تو قریش کے سرداروں کے لیے یہ بات کسی زلزلے سے کم نہ تھی۔ یہ اعلان صرف مذہبی تبدیلی نہیں تھا، بلکہ پورے نظام کو ہلا دینے والا پیغام تھا، کیونکہ مکہ کی معیشت اور سیاست کا مرکز خانہ کعبہ تھا، اور خانہ کعبہ کے گرد بتوں کی موجودگی قریش کے لیے تجارت کا ذریعہ تھی۔ حج کے قافلے، قربانیاں، نذریں اور بتوں کی خدمت سب کچھ قریش کے مفادات سے جڑا ہوا تھا۔ اگر توحید کا پیغام عام ہو جاتا تو بت ٹوٹ جاتے، اور اگر بت ٹوٹ جاتے تو قریش کی وہ عزت اور طاقت ختم ہو جاتی جو وہ پورے عرب میں رکھتے تھے۔ یہی وہ خوف تھا جس نے قریش کے دلوں میں نفرت کی آگ جلائی۔ اور اس آگ میں سب سے زیادہ جلنے والی عورت امی جمیل تھی۔ امی جمیل کے اندر یہ برداشت نہیں تھی کہ بنو ہاشم کا ایک شخص جو کل تک قریش کے عام لوگوں میں شمار ہوتا تھا، اب اللہ کا رسول کہلائے اور لوگ اس کی بات کو حق ماننے لگیں۔ اس کے نزدیک یہ بات بنو امیہ کی سرداری کے لیے خطرہ تھی۔ اس کے نزدیک یہ پیغام صرف دین نہیں بلکہ سیاست کا طوفان تھا۔ روایت میں آتا ہے کہ امی جمیل ابو لہب کے دل میں مسلسل نفرت بھرنے لگی۔ وہ ابو لہب کو کہتی کہ اگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کامیاب ہو گئی تو تمہاری عزت ختم ہو جائے گی، تمہارا اثر ختم ہو جائے گا اور قریش کے بڑے خاندانوں کا نام مٹ جائے گا۔ اس نے ابو لہب کی انا کو جگایا اور اسے یہ احساس دلایا کہ یہ دعوت صرف مذہب نہیں بلکہ تمہاری سرداری پر حملہ ہے۔ ابو لہب کے اندر پہلے ہی غرور اور حسد موجود تھا۔ امی جمیل نے اسی حسد کو ہوا دی۔ اس طرح یہ دشمنی صرف ابو لہب کی نہیں رہی بلکہ ایک مکمل گھرانے کی جنگ بن گئی۔ امی جمیل نے مخالفت کا آغاز صرف زبان سے نہیں کیا بلکہ عمل سے بھی کیا۔ روایت میں آتا ہے کہ وہ رات کے وقت کانٹوں بھری جھاڑیاں جمع کرتی، انہیں اپنے ہاتھوں سے اٹھا کر لاتی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے میں بچھا دیتی۔ یہ وہی راستہ تھا جہاں سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم گزرتے تھے۔ اس کا مقصد یہ تھا کہ آپ کے قدم مبارک زخمی ہوں اور آپ کو تکلیف پہنچے۔ ابو لہب کا گھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کے بالکل قریب تھا اور بعض روایت کے مطابق دیوار سے جڑا ہوا تھا۔ اسی وجہ سے امی جمیل کو یہ موقع ملتا تھا کہ وہ رات کو کانٹے اور گندگی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے میں ڈال دیتی تھی۔ یہی وجہ ہے کہ قرآن نے اسے حمالۃ الحطب کہا، یعنی لکڑیاں اٹھانے والی عورت۔ لیکن بعض مفسرین نے لکھا ہے کہ یہاں لکڑیوں سے مراد صرف کانٹے نہیں بلکہ وہ نفرت اور فتنہ ہے جو وہ لوگوں کے دلوں میں ڈالتی تھی، یعنی وہ فساد کی آگ کے لیے ایندھن اکٹھا کرتی تھی۔ جمیل کی شخصیت میں ایک اور چیز بہت نمایاں تھی اور وہ تھا اس کا غرور۔ جمیل کے گلے میں ہمیشہ ایک خاص قیمتی ہار ہوتا تھا۔ وہ اس ہار کو اپنی شان سمجھتی تھیں اور قریش کی عورتوں کی محفلوں میں فخر کے ساتھ اسے پہن کر بیٹھتی تھیں۔ اس ہار کے ذریعے وہ اپنی دولت، اپنے خاندان کی حیثیت اور اپنی سرداری کا رعب دکھاتی تھیں۔ جمیل اپنے اسی ہار پر فخر کرتے ہوئے کہا کرتی تھیں، اگر ضرورت پڑی تو میں اسے بیچ کر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف استعمال کروں گی۔ یہ جملہ صرف ایک عورت کی ضد نہیں تھا، یہ اعلان تھا کہ وہ اپنی دولت کو بھی حق کے خلاف لگانے کے لیے تیار ہے۔ یہ اعلان تھا کہ اس کے دل میں ایمان کی روشنی نہیں بلکہ نفرت کی تاریکی ہے۔ مگر اللہ تعالیٰ نے اسی گردن کے لیے فیصلہ سنا دیا جس پر وہ ہار پہن کر فخر کرتی تھیں۔ قرآن نے فرمایا، فی جیدہا حبل من مسد، یعنی اس کی گردن میں مونچھ کی رسی ہوگی۔ یہ وہی گردن تھی جس پر وہ قیمتی زیور لٹکاتی تھیں۔ مگر اللہ تعالیٰ نے اسی گردن میں وہ توق ڈالنے کا اعلان فرمایا جس سے شیطان بھی پناہ مانگتا ہوگا اور وہ دوزخ میں لکڑیاں اٹھائیں گی۔ یوں جس ہار کو وہ دنیا میں عزت سمجھتی تھیں وہی چیز اس کے لیے آخرت میں ذلت کی رسی اور رسوائی کا پھندا بن جائیں گی۔ جمیل مکہ کی عورتوں کی محفلوں میں بیٹھتیں اور اسلام کے خلاف باتیں کرتیں۔ وہ کہتیں، محمد ہمارے دین کو توڑ رہے ہیں، ہمارے گھروں میں فساد ڈال رہے ہیں، خاندانوں کو الگ کر رہے ہیں۔ یہ الفاظ عام باتیں نہیں تھیں، یہ وہ جملے تھے جو ذہنوں میں شک پیدا کرتے تھے۔ وہ چاہتی تھیں